वजीर आजम शहबाज शरीफ आज अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। मसला कश्मीर, फलस्तीन और लेबनान के मजलूम अवाम का मुकदमा दुनिया के सामने रखेंगे। आलमी मालियाती इस्लाहात, मौसमियाती तब्दीलियों से तरक्की पजीर ममालिक को दरपेश मुश्किलात और बढ़ते हुए इस्लामोफोबिया का मामला भी उठाएंगे। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कुर्बानी और दरपेश खतरात पर भी बात करेंगे। आलमी मालियाती इदारों का पाकिस्तान की मौशी इस्लाहात पर इत्मीनान का इजहार। वजीर आजम से MD-IMF क्रिस्टैलिना जॉर्जिवा की मुलाकात। $7 अरब कर्ज मंजूरी में ताउन पर इजहार तशक्कुर। इदारा जाती इस्लाहात और निजी शोबे की तरक्की के फरोग का आज़म। शहबाज शरीफ की सदर वर्ल्ड बैंक से भी मुलाकात। अजय बंगा ने मौशी इस्लाहात और अवाम के लिए मंसूबों को लायक तहसीन करार दिया। वजीर आजम की बरतानवी हम मनसब से भी अहम बैठक। दो तरफा ताल्लुकात, तजारत और सरमायाकारी को मजीद फरोग देने पर इत्तफाक। शहबाज शरीफ सदर यूरोपीय कमीशन से भी मिले। यूरोपीय ममालिक से ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम बनाने का अज़्म। नॉन फाइलर्स की कोई गुंजाइश नहीं, ये इस्लाह ही खत्म करने जा रहे हैं। टैक्स ना देने वालों पर कड़ी पाबंदियां लगेंगी। टैक्स ना दहंदगान बहुत से काम नहीं कर सकेंगे। विफाकी वजीर खजाना ने खबरदार कर दिया। तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देने का वादा। किसके पास कितनी गाड़ियां और अखराजात क्या हैं, सारा डाटा मौजूद है। FBR हिरासत में लिए बगैर लोगों को टैक्स नेट में लाएगा। अब मौशी इस्लाहात के सिवा कोई चारा नहीं। IMF के आखिरी प्रोग्राम के लिए बुनियादी रिफॉर्म्स लाना होंगी। रिटेलर्स, होलसेलर्स, ज़राअत और प्रॉपर्टी के शोबों को टैक्स नेट में लाना है। $7 अरब का मुआहदा। IMF ने कड़ी शराइत की नई फहरिस्त थमा दी। पाकिस्तान NFC अवार्ड फार्मूले पर नजरसानी करेगा। सूबाई हुकूमतों के अखराजात की मॉनिटरिंग। वफाकी हुकूमत के ढांचे को भी कम करने की शर्त। तवानाई के शोबे को GDP के 1% से ज्यादा सब्सिडी नहीं मिलेगी। बिजली की कीमतों में कमी के लिए इस्लाहात लाई जाएंगी। ज़राई शोबे को भी टैक्स नेट में लाया जाएगा। हुकूमत ग़िज़ाई अजनास की इमदादी कीमतों का तयन भी नहीं कर सकेगी। लबनान में जंग बंदी के लिए आलमी दबाव मुस्तरद। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू की ठिठाई। जमीनी कार्रवाई की तैयारी। लबनान पर वहशियाना बमबारी। मजीद 92 अफराद जाँ बहक। 150 से ज़्यादा जख्मी। शोहदा की तादाद 700 हो गई। बरतानवी वजीर आजम केयर स्टार्मर की लबनानी वजीर आजम से मुलाकात। सीज फायर पर जोर। अमरीकी कौमी सलामती के तर्जुमान जॉन कर्बी ने कहा है कि इसराइली हुकाम के साथ राब्ते में हैं। 21 दिन के आर्जी जंग बंदी मुआहदे पर काम जारी है। फ्रांस और कनाडा का लबनान और गजा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन ने कहा है कि लबनान को गजा नहीं बनने देंगे। गजा में भी कत्लो गारतगिरी का बाजार गर्म है। इसराइली फौज की पनाह गुज़ीन कैंप और स्कूल पर बमबारी। 39 फलस्तीनी शहीद। इसराइल से लाई गई 80 नामालूम लाशों की इज्तिमाई कब्र में तदफीन। तेल अवीव और शुमाली इसराइल में खतरे के सायरन बज उठे। इसराइली फौज का यमन से फायर किया गया बैलिस्टिक मिसाइल तबाह करने का दावा। इसराइल को असलहे की फराहमी पर फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास की अमेरिका पर कड़ी तनकीद। जनरल असम्बली से खिताब में कहा कि गजा रहने के काबिल नहीं रहा। इसराइली पागलपन को रोकने के लिए मगरबी ममालिक हथियार भेजना बंद करे। जस्टिस मुनीब अख्तर ने प्रैक्टिस प्रोसीजर कानून की मुखालफत की। छुट्टियों के दौरान दस्तयाब नहीं थे, रवैया नामुनासिब था, इजलास से वॉकआउट कर गए। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का जस्टिस मंसूर अली शाह को जवाबी खत। जस्टिस मुनीब अख्तर को निकालने की 11 वजूहात बता दी। लिखा, जस्टिस याहिया अफरीदी ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में शिरकत से माजरत की, जिसके बाद जस्टिस अमीनुद्दीन को शामिल किया गया। फुल कोर्ट के फैसले में पार्लियामान के कानून साजी के इख्तियार को तस्लीम किया। शाह साहब, मुझे कमेटी के जज नामजद करने का इख्तियार है। कानूनी तौर पर आप कमेटी पर मेरे इख्तियार को चैलेंज नहीं कर सकते। जस्टिस मंसूर को जजेस कमेटी में शामिल होने की भी दावत। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर सदारती ऑर्डिनेंस सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज। तहरीक इंसाफ की सदारती ऑर्डिनेंस को गैर कानूनी करार देने की सदा। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के तमाम फैसलों को कलअदम करार दिया जाए। पुरानी कमेटी को काम करने की इजाजत दी जाए। बैरिस्टर गौहर का मौक़िफ़। दरख्वास्त में वफाक वज़ारत कानून और सेक्रेटरी सदर मुमलिकत फरीक। मखसूस नशस्तों से मुतालिक पार्लियामेंट के कानून पर अमल करें या अदालती फैसले पर।
الیکشن کمیشن وضاحت کے لیے ایک بار پھر سپریم کورٹ پہنچ گیا۔ 12 جولائی کے مختصر فیصلے پر جب وضاحت مانگی گئی تب نیا ایکٹ موجود نہیں تھا۔ پارلیمان نے الیکشن ترمیمی ایکٹ کی صورت میں اب قانون بنایا ہے۔ رہنمائی کی جائے، درخواست میں استدعا۔ مولانا فضل الرحمان سے پی ٹی آئی کے وفد کی ملاقات، آئینی ترمیم پر مشترکہ لاہے عمل پر اتفاق۔ آئینی اصلاحات کے لیے مسودہ مشترکہ ہوگا یا الگ الگ؟ فیصلے کے لیے سینیٹر کامران مرتضیٰ اور سلمان اکرم راجہ پر مشتمل کمیٹی قائم۔ سربراہ جے یو آئی نے کہا کہ یہ تاثر غلط ہے کہ کسی ترمیم کا ساتھ دینے کا کہہ رہا ہوں، قومی مفاد کے ساتھ کھڑا رہوں گا۔ نیو یارک میں وزیر اعظم شہباز شریف سے بل گیٹس کی ملاقات، دلچسپی کے باہمی امور پر بات چیت۔ پاکستان سے پولیو کے مکمل خاتمے کے لیے کوششیں جاری رکھنے کا عزم۔ شہباز شریف کا انسدادی پولیو اور حفاظتی ٹیکوں میں تعاون پر خراج تحسین۔ پاکستان میں مسلسل دوسرے دن بھی پولیو کیس رپورٹ، ضلع کوہاٹ میں 10 ماہ کی بچی مہلک وائرس کا شکار۔ پاکستان بھر میں پولیو کیسز کی تعداد 23 ہو گئی۔ پنجاب میں موسم کی انگڑائی، مختلف شہروں میں موسلا دھار بارش۔ سیالکوٹ، وزیر آباد، اٹک، میاں والی اور ٹیکسلا میں جل تھل گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ لاہور میں مطلع برآلود، ہلکی بارش کا امکان۔ جڑواں شہروں کا موسم بھی سہانا، اسلام آباد میں سرمئی بادلوں کا راج۔ عمر کوٹ مقابلہ جعلی تھا، پولیس افسران ملوث۔ حکومت کا اعتراف، ملوث اہلکار اور ایس ایس پی میرپور خاص معطل، مقدمہ درج ہوگا۔ ڈی آئی جی بھی معاملے میں ذمہ دار قرار۔ ڈاکٹر شاہ نواز کو جعلی مقابلے میں مارا گیا، لوائقین نے کیس نہ کیا تو سندھ حکومت مدعی بنے گی۔ وزیر داخلہ ضیاء النجار کا اعلان، کہا کوئی بھی ماورا عدالت قتل قابل قبول نہیں، واقعے میں ملوث کسی شخص کو نہیں چھوڑیں گے۔ 31 صفحات پر مشتمل انکوائری رپورٹ حکومت سندھ کے سپرد۔ دشمنوں کے خاتمے کا مشن، پاک فوج کی ایک اور کامیابی۔ شمالی وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز کے آپریشن میں 8 خوارج دہشت گرد ہلاک، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ سوابی سٹی پولیس اسٹیشن کے اندر اسلحہ گودام میں شارٹ سرکٹ سے دھماکہ، ایک بچہ جاں بحق، 23 زخمی اسپتال منتقل، 2 کی حالت تشویشناک، ریسکیو آپریشن مکمل۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا یوکرین کے لیے $8 ارب کے امداد کا اعلان۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی سے ملاقات میں 130 کلومیٹر تک مار کرنے والے گائیڈڈ میزائل بھی دینے کا اعلان کیا۔ باکو میں JF-17 لڑاکا طیاروں کا شاندار مظاہرہ، ٹینکرز ٹرانسپورٹ طیارے سے ایئر ٹو ایئر فیولنگ۔ آذربائیجان کے صدر نے خود طیارے کا معائنہ کیا۔ ISPR کے مطابق الہام علیوف کو پاکستان کے حالیہ دورے میں JF-17 سے متعلق بریفنگ دی گئی تھی۔ سیاحت کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ پاکستان کے شمالی علاقہ جات قدرتی حسن سے مالا مال، بلند و بالا پہاڑ، حسین وادیاں، نغمے گاتی ندیاں، دریا اور جھرنے، سیاحتی مقامات کی بہتات۔ پاکستان باکسر کا زور و بازو، بھارتی حریف ڈھیر۔ عثمان وزیر نے ورلڈ یوتھ باکسنگ کا مقابلہ جیت لیا، حریف صرف 1 منٹ 5 سیکنڈ میں ناک آؤٹ، کئی ٹائٹل جیتے مگر کسی نے سپورٹ نہیں کیا۔ 2 سال پہلے اعلان کردہ فنڈ آج تک نہ ملے، پاکستان باکسنگ فیڈریشن میں صرف سیاست ہے، عثمان وزیر کی سماع سے گفتگو۔ اور کراچی میں سج گیا عالمی ثقافتی میلہ، 40 ممالک کے 450 سے زائد فنکاروں کی شرکت۔ پہلے روز ڈانس اور تھیٹر پرفارمنس نے حاضرین کے دل مو لیے، ملکی اور غیر ملکی فنکاروں کا بھی بھرپور خوشی کا اظہار۔